बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। इंडियन 24 न्यूज एशिया के साथ मैं हूँ अरीश नदी। बुलेटिन का आगाज करते हैं। अनाउंसमेंट बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको आगाह करते चलेंगे कोहाट से। तो डिप्टी कमिश्नर कोहाट अब्दुल अकरम चतराली की ज़ेरे सदारत स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स में अहम इजलास का इनेकाद किया गया। असार अली बंगिश की रिपोर्ट के मुताबिक जिसमें MNA शहरयार आफरीदी, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर हामिद इकबाल, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर फाइनेंस एंड प्लानिंग सैयद आमिर अली शाह, असिस्टेंट कमिश्नर कोहाट नमरा अवैस, रीजनल स्पोर्ट्स ऑफिसर अनवर कमाल बरकी, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर जिशान, महकमा तालीम और दीगर मुतल्लिका महकमों के हुक्काम समेत जिला कोहाट के साबिक क्रिकेटर्स ने भी शिरकत की। इजलास में कोहाट रीजन में क्रिकेट समेत दूसरे दीगर खेलों के फरोग पर भी तबादला ख्याल किया गया और इजलास में कई अहम फैसले भी किए गए। इजलास में पहले मरहला में क्रिकेट के फरोग के लिए साबिक क्रिकेटर्स पर मुश्तमिल एक कमेटी तश्कील दी गई जो इस सिलसिला में अपनी सिफारिशात और तजावीज़ पेश करेगी। अगले मरहला में दूसरे खेलों के फरोग के लिए ऐसी ही कमेटियां बनाई जाएंगी जो डिप्टी कमिश्नर कोहाट की ज़ेर निगरानी काम करेंगी ताकि नौजवानों को मस्बत सरगर्मियों में मसरूफ रखकर इनको मनशियात जैसी लानत से रोका जाए और इनकी सलाहियतों को मजीद फरोग दिया जा सके। दुशहरा से आपको बताते चले जहाँ पर SDPO कोड़ा सर्कल की ज़ेरे सदारत अहम मीटिंग का इनेकाद किया गया। मोहम्मद शिराज खट्टक की रिपोर्ट के मुताबिक जिला पुलिस सरबराह अब्दुल रशीद की हिदायत की रोशनी में जाहिद आलम खान SDPO कोड़ा सर्कल के पब्लिक लिजान के मेंबरान के साथ मीटिंग शुरा मीटिंग से SDPO कोड़ा सर्कल ने कहा कि जुराइम के खिलाफ आप पुलिस का साथ दें, इलाका में नए किराएदारों की आमद की सूरत में रजिस्ट्रेशन चेक करें, हवाई फायरिंग के मुतालिक इतला दें और गर्मी का मौसम शुरू हुआ चाहता है, बिजली की लोड शेडिंग से इश्तियाल में आए हुए अवाम की रोड बंदिश या कोई और कार्रवाई के मुतालिक आगाही हासिल करके बर वक्त मुकामी SHOs को इतला दें। सब ने मिलकर अवाम को पुरसुकून माहौल फराहम करने में अपना अपना हिस्सा डालना है। जिला के माड़ी पुलिस की जानिब से कामयाब कार्रवाई अमल में लाई गई है। स्मगल शुदा करोड़ों रुपए मालियत के मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए। सफ्तर गिलानी की रिपोर्ट के मुताबिक जिला के माड़ी में पुलिस और हसास इदारे ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए मोबाइल फोन्स की बड़ी स्मगलिंग की कोशिश को नाकाम बनाया। बलूचिस्तान से कराची के संगम पर कायम मॉस्को चेक पोस्ट पर की गई इस कार्रवाई में करोड़ों रुपए मालियत का स्मगल शुदा सामान कब्जे में ले लिया गया। SSP के माड़ी के मुताबिक हसास इदारे की इतला पर मॉस्को थाना की पुलिस ने एक मशकूक अजीबो गाड़ी को रोका जो खास तौर पर स्मगलिंग के लिए तैयार की गई थी। गाड़ी की तलाशी के दौरान खुफिया खानों से 618 अदद कीमती मोबाइल फोन बरामद किए जिनमें 109 अदद iPhones और 509 एंड्रॉइड मोबाइल फोन शामिल। कैप्टन रिटायर्ड फैजान अली ने बताया कि गाड़ी से 40 अदद ऐसी खुसूसी डिवाइसेस भी बरामद हुई जो नॉन फीचर iPhones को फॉल करने के लिए इस्तेमाल होती थी। बरामद शुदा मोबाइल फोन और डिवाइसेस की मजमूई मालियत 50 मिलियन रुपए से भी ज्यादा बताई गई है। कार्रवाई के दौरान स्मगलिंग में मुलविस दो मुल्जिमान नूरुल्लाह वल्द गुलाम मोहम्मद और मोहम्मद हाशिम वल्द मोहम्मद फजल को मौका पर ही गिरफ्तार किया गया। SHO मोस्को इंस्पेक्टर मलिक फैसल लतीफ की सरबराही में चौकी इंचार्ज मोस्को फखर इकबाल और स्टाफ ने हसास इदारे के साथ मिलकर ये कामयाब कार्रवाई की। पुलिस हुकाम के मुताबिक बरामद शुदा सामान, गाड़ी और गिरफ्तार मुल्जिमान को मजीद कानूनी कार्रवाई के लिए कस्टम्स हुक्काम के हवाले कर दिया गया। अब आपको बताएं तो जिला सांखड़ की तारीख में पहली बार एक खातून डिप्टी कमिश्नर के ओहदे पर तैनात हुई है जिन्होंने अपने ओहदे का चार्ज संभालते ही काम भी शुरू कर दिया। सांखड़ जिला की तारीख में पहली खातून डिप्टी कमिश्नर सारा जावेद ने चार्ज संभाल कर काम शुरू किया। रेवेन्यू अफसरान, तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स और मुख्तियारकार से तारफी इजलास की सदारत करते हुए नौ तैनात डिप्टी कमिश्नर ने कहा कि हम सबका काम आवाम के लिए आसानियां पैदा करना है, सबको मिलकर ही आवामी शिकायत का अजाला करना होगा। मजीद कहा इजलास का मकसद पूरे इंतजामिया और रेवेन्यू अमले के दरमियान राबते को मजबूत बनाना और बेहतर कारकर्दगी के लिए हिकमत अमली तय करना था। पोलियो मुहिम की मौसर निगरानी और आवाम की शिकायत का अजाला के लिए हमें दिन रात काम करना होगा। इन्होंने मजीद कहा क्योंकि महकमा रेवेन्यू का काम बड़ा अहम होता है। इस मौका पर तमाम असिस्टेंट कमिश्नर्स ने अपने अपने तालुका के बारे में 9 तैनात डिप्टी कमिश्नर को आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट की हिदायत पर असिस्टेंट कमिश्नर पस्तूर फील्ड में मुतहरिक हो गई नवाज शरीफ पार्क का दौरा किया। मोहम्मद इशफाक की रिपोर्ट के मुताबिक सिद्रा सत्तार असिस्टेंट कमिश्नर पस्तूर ने नवाज शरीफ पार्क का अचानक दौरा किया। दौरे का मकसद अवामी तफरीह मकामात का जायजा लेना, लोगों को हर सहूलत फराहम करना था। पार्क इंतजामिया को असिस्टेंट कमिश्नर सिद्रा सत्तार ने हिदायत जारी की कि हर मुमकिन लिहाज से सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाए, रात के वक्त लाइटिंग को यकीनी बनाया जाए। पार्क में सिद्रा सत्तार ने लाइब्रेरी का भी तफसीलन जायजा लिया। इंतजामिया को हिदायत जारी की कि बच्चों के लिए ज्यादा से ज्यादा खेलने वाली अशिया नस्ब करें। कबीरवाला से आपको आगाह करते चले जहाँ पर गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल इस्लाम हरास में पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया। हमारे नुमाइंदा हसन रजा की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर-ए-आला पंजाब के VM के मुताबिक PSTR के फेज 1 में आउटसोर्स होने वाले इदारे पेफ के ज़रिए एहतमाम गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल इस्लाम हराज तहसील कबीरवाला जिला खानेवाल में पुरवकार तकरीब तकसीम इनामात का इनेकाद किया गया।
جس میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے طلباء طالبات کو انعامات اور اسناد سے بھی نوازا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کی گئی۔ بچوں نے بہت ہی خوبصورت ٹیبلوز پیش کر کے ناظرین سے خوب داد بھی وصول کی۔ اسکول انتظامیہ کی جانب سے تعلیمی کامیابیوں پر روشنی ڈالی گئی اور طلباء طالبات کو مزید محنت کرنے کی تلقین کی گئی۔ بعد ازاں مہمانان خاص سابق چیئرمین حاجی غلام رضا دادوانا، سابق چیئرمین حاجی محمد رفیق ارائن، مہر غلام عباس فراز، مہر سفتر عباس دادوانا، چوہدری سفتر الہی سہو، حاجی عبدالرشید چوہدری نے تعلیمی میدان میں بہترین کارکردگی دکھانے والے طلباء کو اسناد اور انعامات سے نوازا۔ مہمان کرام نے اسکول کی شاندار کارکردگی پر اسکول انتظامیہ کو بھی مبارکباد پیش کی۔ مہمانان خاص حاجی محمد رفیق ارائن نے اپنے خطاب میں کامیاب طلباء کی حوصلہ افزائی کی۔ کہا، قوموں کی ترقی کا دار و مدار تعلیم پر ہی منحصر ہے۔ تعلیم کی بدولت ہی ہم ترقی یافتہ اقوام کی صف میں کھڑے ہو سکتے ہیں۔ جڑوالا کے چک 58 داخلے کوٹلی کی بات کرتے چلیں، جہاں پر دستار بندی کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی۔ احمد علی کی رپورٹ کے مطابق کوٹلی میں بسلسلہ سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور دستار بندی صاحبزادہ قاری محمد رمضان قادری، حافظ محمد قاسم کی آئے ہوئے معزز مہمانان مفتی جمال الدین بغدادی کی اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہی مسلمانوں کے ایمان کا حصہ ہے، اس پر بیان کیا۔ محفل پاک کی سرپرستی حافظ محمد یونس ضیاء اللہ قادری نے کی۔ بالخصوص تحریک لبیک پاکستان کی قیادت نے شرکت کی۔ بانی محفل محمد حسن رضوی اللہ ٹیلر اور ماسٹر محمد رمضان، حافظ محمد جمیل قاری، محمد رمضان قادری سمیت دیگر علاقہ بھر کے علماء کرام، اہلیان گاؤں 58 داخلے نے بھی شرکت کی اور آخر میں محفل پاک کے لیے آئے ہوئے مہمانوں کے لیے لنگر بھی تقسیم کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر شہید بنظیر آباد کی زیر صدارت بے نظیر ہاری کارڈ کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد ہوا۔ سمرین خان کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر شہید بنظیر آباد شہریار گل میمن کی زیر صدارت بے نظیر ہاری کارڈ کے حوالے سے اجلاس ان کے دفتر میں منعقد ہوا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر شہریار گل میمن نے محکمہ زراعت کے افسران کو ہدایات جاری کی۔ کہا کہ وہ اپنی فیلڈ افسران کو پابند بنائیں کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر متعلقہ مختار کار آفس میں جا کر ہاری کارڈ کے فارم پر کریں اور کھاتے داروں کے زمین کا ریکارڈ مختار کارڈ سے ویریفائی کرائیں۔ ڈپٹی کمشنر نے تمام تحصیلوں کے مختار کارڈز کو ہدایات جاری کر دی کہ وہ محکمہ زراعت کے فیلڈ افسران سے تعاون کرتے ہوئے ریونیو ریکارڈ کے تحت کھاتے داروں کی زمین کا ریکارڈ ویریفائی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ کاشتکاروں کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ ڈپٹی کمشنر نے مزید کہا کہ کھاتے دار اپنی حد کی مختار کار آفس جا کر اپنی زمین کا ریکارڈ ویریفائی کرا کر اپنا بے نظیر ہاری کارڈ کا فارم مفت میں پر کرائیں۔ اجلاس میں مختار کار نواب شاہ اکرم علی، مختار کار دوڑ محمد علی جمالی، ایگریکلچر آفیسر راہب علی اور دیگر متعلقہ افسران نے بھی شرکت کی۔ لیاقت پور کے گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن اسکول میں بھی پنجاب کا کلچرل ڈے منایا گیا۔ محمد دلشاد کی رپورٹ کے مطابق گورنمنٹ اسپیشل ایجوکیشن اسکول لیاقت پور میں پنجاب کلچرل ڈے منایا گیا۔ سابق کونسلر حاجی محمد یامین، نائب صدر بار ایسوسی ایشن عامر فاروق یزدانی ایڈوکیٹ، پرنسپل ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ برائے خواتین ارم اقبال، جنرل سیکرٹری تحصیل انجمن تاجخان ممتاز حسین بلوچ، چوکسی شوکت علی جاوید اور آصف ممتاز اور دیگر نے شرکت کی۔ خصوصی بچوں کی معصوم کاوشوں کو سراہا۔ پرنسپل مرزا شکیل نے مہمانوں کو ادارہ کے بارے میں بریفنگ بھی دی۔ سامگھٹ انڈوادم کی بات کرتے چلیں، جہاں پر 9ویں 10ویں کے امتحانات آج 7ویں روز بھی شدید گرمی اور لوڈ شیڈنگ میں جاری۔ امتحانی سینٹرز کے طرف دفعہ 144 کا نفاذ، سخت حفاظتی انتظامات بھی مکمل۔ ثانوی اور اعلیٰ ثانوی تعلیمی بورڈ شہید بنظیر آباد کے چیئرمین کی ہدایت پر وجیلنس ٹیمز نے امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ امتحانات کے انعقاد میں دفعہ 144 کے نفاذ کے بعد امتحانی سینٹرز پر پولیس کی بھاری نفری تعینات کی گئی تھی۔ کسی بھی غیر متعلقہ شخص کو امتحانی سینٹر میں داخل کہیں نہیں ہونے دیا جائے گا۔ بورڈ انتظامیہ کی جانب سے کہا گیا کہ تمام امتحانی سینٹرز پر ضروری سامان تقسیم کر دیا گیا تھا۔ قبل از وقت سامان کی تقسیم سے تمام سینٹرز پر وقت مقررہ پر امتحانی پیپر شروع ہوا۔ امتحانات کے پہلے روز ہی شدید گرمی اور حبس میں طلباء طالبات کو مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ چنڈالم کی سماجی تنظیموں، انجمن تاجران، سول سوسائٹی اور طلباء طالبات کے والدین نے ہیسکو انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ امتحانات میں پیپرز کے دوران لوڈ شیڈنگ سے گریز کیا جائے۔ ڈیرہ اسماعیل خان سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں، جہاں پر ڈیرہ جا 2025 میں ہونے والے تقریری مقابلوں میں مختلف اسکولز کے طلباء بھی میدان میں آ گئے۔ سلیم جاوید ایوان کی رپورٹ کے مطابق مختلف اسکول کے بچوں نے بھی بھرپور شرکت کی۔ بچوں نے مختلف اہم موضوعات پر اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ مقابلے نے نوجوان نسل کو اپنی صلاحیتیں دکھانے اور سوچ کو اجاگر کرنے کا بہترین موقع فراہم کیا۔ والدین، اساتذہ اور حاضرین نے بچوں کی کارکردگی کو بھی خوب سراہا۔ یہ سرگرمی نہ صرف تعلیمی تھی بلکہ ایک مثبت اور روشن مستقبل کی جھلک بھی پیش کر رہی تھی۔ تحصیل کلر کہا کہ گورنمنٹ پرائمری اسکول ٹلیالہ میں بھی پنجاب کلچرل منایا گیا۔
मलिक शाहिद नजमी अवान की रिपोर्ट के मुताबिक, जिसमें साबिक सूबाई वजीर MPA मलिक तनवीर असलम अवान, असिस्टेंट कमिश्नर कलर कहार, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर एजुकेशन चकवाल, मास्टर सनाउल्ला, मास्टर मजहर और इलाके के मौजूदीन ने शिरकत की। तकरीब के मेहमान खास MPA मलिक तनवीर असलम अवान और असिस्टेंट कमिश्नर कलर कहार थे। बच्चों की मासूम काविशों को सराहा गया। मेहमानों को इदारे के बारे में भी ब्रीफिंग दी गई। पैगाम भी दिया गया कि सरकारी स्कूल मेयारी स्कूल आपके बच्चों के मुस्तकबिल के लिए एक बेहतरीन स्कूल है। आखिर में इंडियन 24 न्यूज HD चैनल के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मलिक शाहिद नजमी अवान का भी शुक्रिया अदा किया गया। ढोक गुलामिया मोजा वसनाल रोड का संगे बुनियाद रख दिया गया। मलिक शाहिद नजमी अवान की रिपोर्ट के मुताबिक सरदार नाम है वफा का। इलेक्शन कैंपेन के दौरान MNA हाजी सरदार गुलाम अब्बास के नुमाइंदा इंचार्ज ब्रिक्सर सेक्रेटरी सरदार मोहम्मद खान ने ढोक गुलामिया की खस्ता हालत रोड की तमीर नौ का वादा किया और कलील वक्त में ही इस रोड का संग बुनियाद आज रख दिया गया। रोड की तमीर के बाद सरदार बाज़ाब्ता रोड का इफ्तिताह करेंगे। MNA सरदार गुलाम अब्बास की नुमाइंदगी डॉक्टर अरशद महमूद हाजी काशी बनहार मार्की, मलिक शाह नवाज मनारा, मलिक शाहिद कहोट, डॉक्टर मोहम्मद अशरफ और मलिक बशारत ने की। अहलियाने वसनाल की नुमाइंदगी मलिक दिलावर मुमताज, मलिक शौकत वसनाल, मलिक सफीर वसनाल समेत दीगर ने की। अहलियाने वसनाल ने कसीर तादाद में तकरीब में शिरकत की। शहनशाह तामीरात MPA मलिक तनवीर असलम सेठी की ज़ेर सरपरस्ती रोड का काम भी पाया तकमील तक पहुँचाया जाएगा। MNA हाजी सरदार गुलाम अब्बास की काविशों को भी सराहा गया। JLM के स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पुरतकल्लुफ इशाइये का एहतमाम किया गया। तफसीलात बता रहे हैं हमारे नुमाइंदा डॉक्टर ताहिर। मैं मौजूद हूँ, ये स्टेट लाइफ इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन पाकिस्तान के मेरे साथ दोस्त मौजूद हैं। 3602 के एरिया मैनेजर अमजद सैद सल्तानी साहब ने इस स्टेट लाइफ में अपना एक लॉन्ग अरसा गुजारा है। आज इनसे पूछते हैं कि ये हमें इसके बारे में क्या बताते हैं। जी सल्तानी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले मैं जनाब डॉक्टर ताहिर साहब आपका और अपनी फील्ड फोर्स का, अपने सीनियर का, स्टेट लाइफ का बहुत ज़्यादा मशकूर हूँ। तो पैगाम ये है कि ये अदारा गवर्नमेंट का कौमी अदारा है। इसमें बचत और तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम है। इस टेन्योर में हमने बहुत ज़्यादा डेथ क्लेम भी दिए। जो लोग स्टेट लाइफ से पॉलिसी ले चुके थे, उनकी ज़िंदगी ने वफा ना की, उन बेवाओं को, उन यतीम बच्चों को बहुत ज़्यादा क्लेम हमने इस दौरान दिए। और ये स्टेट लाइफ अदारा कौमी अदारा होने के साथ साथ ये बचत और तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम भी फराहम करता है। और मुल्क में बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ भी एक जिहाद है। इस वक्त हमारे फील्ड फोर्स में लाखों के हिसाब से लोग जो है स्टेट लाइफ को ज्वाइन करके काम कर रहे हैं। तो नौजवान नस्ल के लिए मेरा यही पैगाम है कि स्टेट लाइफ को ज्वाइन करें। इसमें अपने लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने मुल्क कौम के लिए और अपने कैरियर के लिए मैं बतौर एज ए स्टेट लाइफ में 2008 में एज ए नुमाइंदा के तौर पे आया था। 2016 में एज एरिया मैनेजर क्लास 1 जो कि गवर्नमेंट का गजटेड ऑफिसर है 18 ग्रेड का, उससे मैं रिटायर्ड हो रहा हूँ। तो मेरा पैगाम दोस्तों के लिए, नौजवान नस्ल के लिए यही है कि अपने लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने मुल्क कौम के लिए इस अदारे को ज्वाइन करें और लोगों को बचत का पैगाम दें और तहफ़्फ़ुज़ का पैगाम दें। तो यही मेरा पैगाम है अपने मुल्क के नौजवान नस्ल के लिए और बिलखुसूस अवामुन नास के लिए कि ये गवर्नमेंट का कौमी इदारा है। इसमें आप अपने पैसे को लगाएं, तहफ़्फ़ुज़ भी लें और एक बहुत अच्छा जो बेनिफिट है कबल मैच्योरिटी भी अदारा एक बहुत अच्छा क्लेम देता है। अगर किसी की डेथ हो जाए, जब अरसा पूरा हो जाए तो एक बहुत अच्छी रकम जो है वो उनको दी जाती है। जी इनका ये कहना है जी कि ये दारा कौमी मालियाती दारा है, इसको ज्वाइन करना चाहिए। ये तहफ़्फ़ुज़ भी देता है, ज़िंदगी भी देता है, इसके बहुत फ़ायदे हैं। जी बहावलनगर सकना मदीना टाउन की रिहायशी बशीरा बीबी जो कि गुज़िश्ता 3 रोज से लापता है, बुरसा ब्यूरो चीफ ऑफिस पहुंच गए। तफसीलात के लिए देखते हैं बहरोज इखलाक की ये रिपोर्ट। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त मौजूद हूँ ब्यूरो ऑफिस में, जो कि मेरे साथ एक भाई मौजूद हैं। इनकी दादी अम्मा जो है वो 2 से 3 दिन में तकरीबन गुमशुदा है और ये काफ़ी घर वाले जो है परेशान हैं। तो इनसे बात करते हैं कि क्या मामला है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, जी। क्या नाम है आपका? अहमद हसन जी। सर बताइएगा क्या मामला है। जी मेरी दादी बशीरा बीबी कौम भट्टी बरोज़ हफ्ते वाले दिन मेरे बता के गई हैं कि मैं अपने भाई के घर जा रही हूँ। ना वहाँ पहुँची और ना घर वापस आई हैं। हम बहुत परेशान हैं
اور اگر بھائی کسی بھائی کو اس کے بارے میں معلوم ہو تو ہمارے ساتھ رابطہ کریں. ہم نے تھانہ سٹی اے میں بھی رپورٹ درج کروائی, ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. تو تقریباً کتنے دن ہو گئے ہیں اس بات کو؟ اس بات کو 4 دن ہو گئے ہیں تقریباً. آج کوئی ذہنی مریض ہیں وہ یا کیا معاملہ ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے, ذہنی مریض بھی نہیں ہے, ذہنی توازن بھی درست ہے, ہر چیز کو بھی مار نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. تو ابھی آپ کی کیا اپیل ہے؟ ہماری یہ اپیل ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے تھانے والوں سے. تو ابھی تھانے والوں کی طرف سے کوئی بھی کارروائی نہیں ہوئی؟ جی نہیں ہوئی. ہمارے تھانے والوں نے کہہ دیا ہے کہ ہم نے پوسٹر وغیرہ چھپوا دیے ہیں, اور ابھی تک ایسے ہی بھی آج چھٹی پر تھا. تو اگر کسی کو یہ اس کی پہچان ہوتی ہے, کوئی اس کے بارے میں کوئی جانتا ہے, تو وہ آپ سے کیسے رابطہ کرے گا؟ ہم نے فون نمبر بھی دے دیے ہیں, پوسٹر بھی وغیرہ بھی چھپوا دیے ہیں. تو پوسٹر دکھائیں گے آپ سامنے. یہ بھائی پوسٹر دکھا رہے ہیں جی, اس کو زوم کیا جائے. تو تھانے میں انہوں نے جو درخواست بھی دی ہوئی ہے, لیکن ابھی تک تھانے کی طرف سے بھی کوئی جو اپنا ان کی طرف سے بھی کوئی جواب وغیرہ نہیں دیا گیا. تو ان کے گھر والے کافی پریشان ہیں. بوڑھی اماں ہیں وہ, جو کہ ایک فالج کی مریض ہے. کیا اسے ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا, کچھ درست ہے, ذہنی وزن بھی درست ہے, شوگر ہے وغیرہ ہے. شوگر کی وہ مریض ہے, چلنے میں بھی اس کو دشواری ہے, لیکن ابھی تک اس کا کوئی پتہ نہیں ہے. تو بھائی کی جو اپیل ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کیا جائے. جی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مثبت خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN 24 نیوز ایچ ڈی, کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر اپنے کے ساتھ.